बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ साकिब बशीर। अभी हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब की अदालत के बाहर मौजूद हैं। आज बड़ा अहम और दिलचस्प केस यहाँ पे उसकी समाअत हुई है। वो है कोरोना वैक्सीन से मुतल्लिक कुछ थ्योरीज़ और या उसको सर्ची थ्योरीज़ या जो भी आप कहें उससे मुतल्लिक ये मामला था। और ये अदालत को ये कहा गया था कि डीएनए जो टेस्ट है उससे मुतल्लिक और डीएनए के ज़रिए कुछ जो तब्दीली है इंसान के अंदर कर दी जाती है और वैक्सीन से अमवात ज़्यादा होंगी, बहुत सारी चीज़ें थीं। जो केस की समाअत थी उसका मुकम्मल अहवाल हमारे दोस्त हैं फ़याज़ महमूद, उनके हमने जो चैनल है यूट्यूब का उस पर हमने मुकम्मल अहवाल बयान किया है। अभी हम बात करेंगे कि जो पटिशन में क्या है और जो पटिशनर हैं जो दरख्वास्त गुजार हैं इसमें वो असल में उन्होंने क्या रिसर्च क्या किया है इस मामले में। हमारे साथ मौजूद हैं तारिक असद साहब, जो इस केस में कौंसल थे, वकील थे, जिन्होंने केस अदालत के सामने पेश किया है। इसके अलावा जो पटिशनर हैं इस केस में तारिक खोखर, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे भी सवालात करेंगे कि ये रिसर्च कहाँ से उन्होंने की और इसकी ऑथेंटिसिटी किस हद तक मौजूद है। तारिक असद साहब, आपका बहुत शुक्रिया। पहला मेरा सवाल ये है कि ये जो आपने पटिशन डाली है उसमें बुनियादी पॉइंट्स बता दें कि कौन से पॉइंट्स आप चाहते हैं कि गवर्नमेंट रिस्ट्रेन आप कराना चाहते हैं कि गवर्नमेंट वैक्सीन को ना लेके आए, कोरोना वैक्सीन को, वो बुनियादी पॉइंट्स मुझे बता दें आप। देखिए, एक तो सबसे बुनियादी बात तो ये है कि एक इस्लामी मुल्क है जो कि इस्लाम के नाम पर बना और इस्लामी नज़रियाती बुनियाद पर बना कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। इसका मतलब ये है कि हम कोई भी ऐसा काम या कोई भी ऐसे अपने जिस्म में कोई भी चीज़ जो हराम हो वो हम दाखिल नहीं कर सकते। और जो वैक्सीन हमें लगाई जा रही है इसके अंदर बुनियादी तौर पर तो ये जानना ज़रूरी है कि इसमें सूअर और बंदर की डीएनएज़ हमारे जिस्म में दाखिल की जाएंगी। और उसके अंदर नैनोबोट्स एक ऐसा मटेरियल है जो कि माइक्रोस्कोपिक होता है, जो माइक्रोस्कोपिक रोबोट्स कह सकते हैं उनको, वो हमारे जिस्म में दाखिल हो जाएगा और वो मूव करते हैं और वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस देते हैं और हमारे जिस्म में जो कुछ भी है हमारे बॉडी में, हमारी सोच में, वो सारा ट्रांसफ़र होता है उनको, जो कि इसको ये दाखिल कर रहे हैं। जो पिटीशन है उसमें आपने क्या क्या मांगा है कि आप क्या गवर्नमेंट को देखिए, अभी एक तो हम सबसे पहले तो ये था कि हम इस वैक्सीन के बारे में पूरा तारुफ दें। मुकम्मल तारुफ दिया है और हमने पूरी रिसर्च के साथ, जिसमें हज़ारों डॉक्टर्स जो हैं, स्पेशलिस्ट हैं और दूसरे प्रोफेशनल्स हैं, उनके अलायंस बने हैं जिन्होंने ये कहा है कि ये कोविड-19 का जो वैक्सीन है, ये क्राइम। और इसका मकसद क्या है आपको ये बताता चलूँ कि बिल गेट्स का जो एक एजेंडा है वो डीपॉपुलेशन है, डीपॉपुलेट करना, कि आबादी को कम करना। तो उस लिहाज से ये इसके साथ डेथ्स होंगी इस वैक्सीन के साथ, और जो डेथ्स होंगी तो उससे ये समझा जाएगा और ये बताया जाएगा कि ये जो कोविड-19 है इसकी वजह से डेथ्स हो रही हैं और डेथ्स जो है इंक्रीज़ हो रही हैं। जैसे अभी हमारे मुल्क में ये एक तासुर दिया जा रहा है, हालांकि हकीकत नहीं है, और उसके ज़रिए से वैक्सीन को और ज़्यादा पॉपुलर किया जाएगा कि हर एक वैक्सीन लगवाए। और हमारा बुनियादी तौर पर मुकम्मल तौर पर हम एक समझने के एक जैसे एक पपेट होता है वैसे होंगे और उनको हमारे तमाम मूवमेंट, हम कहाँ जाते हैं, क्या काम कर रहे हैं, क्या खा पी रहे हैं, कौन सी मेडिसिन लिए हैं, उनके क्या इम्पैक्ट्स हैं हमारे ऊपर, क्या उसके असरात हो रहे हैं, ये सारी बारीकियों तक, यहाँ तक कि कोई सेक्स कर रहे हैं तो सेक्स के बारे में भी वो सारी इन्फॉर्मेशन उनको आ जाएगी। और हम बिल्कुल इस तरह से होंगे जैसे एक रोबोट होता है, पपेट होता है, और हमारे हर चीज़ जो हमारी एक्सपोज हो जाती है। ये दूसरी बात तो ये है, तो हमारी आज़ादी ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद यह है कि हमारे सारा फाइनेंशियल कंट्रोल ये जो यानी जो कर रहे हैं ये उनके हाथ में हर चीज़ चली जाएगी हमारी। तो उस लिहाज से हमारी एक ऐसी हालत होगी जैसे कि हम बिल्कुल डिटेंशन में हैं, उनके कैदी हैं और वो हमें जिस तरह से चलाना चाहते हैं चला सकते हैं। और अगर हम कुछ करना चाहते हैं और वो नहीं करने देना चाहते तो वो भी हमारे जिस्म के अंदर जो हमारे नैनोबोट्स हैं वो उसके ज़रिए से वो कंट्रोल कर सकते हैं। तारिक खोखर साहब, ये बताएं कि आपने एक नक्शा जो है हाथ में पकड़ा हुआ है, तो क्या रिसर्च है ये, आपने कहाँ से की, कितनी ऑथेंटिसिटी है, क्या यहाँ कहीं पे ये पब्लिश भी हुई है?
عرض یہ ہے جی کہ یہ ویری ویل نون چارٹ ہے، اور یہ چارٹ ویٹیکنس کا چارٹ ہے. ویٹیکنز بیسیکلی پیگن ریلیجن سے انہوں نے ارلی سینچریز میں سٹارٹ لیا، اور پھر نمرود اور جو فرعون ہیں اس کے ساتھ انہوں نے باقاعدہ ایک الائنس بنایا، اور ہندوازم بیسیکلی ان کا موٹیو تھا. پیگن ریلیجنز میں پھر انہوں نے اس کو مور ایڈوانس کرتے ہوئے یہ سیٹانکزم میں آئے. پھر انہوں نے رومن سے، جب رومن ریلیجن سے انہوں نے کنورٹ کیا ہندوازم کو کمبائن کر کے، یہ پھر انہوں نے ایک نیا کرسچینٹی ریلیجن ٹو جوڈازم، پہلے انہوں نے جوڈازم بنایا. یہ اوپر سے یہ چارٹ شروع ہو رہا ہے، یہ جوڈازم ہے، یہ فیرو ہے، فرعون ہے، نمرود ہے، اور اس میں ٹیمپلرز ہیں. ٹیمپلرز بیسیکلی یہ وہی کنٹرول تھا نمرود کا، فرعون کا، وہاں سے ٹیمپلر بنے. ٹیمپلر سے یہ جو کرسچن لوگوں کے جو کنگ تھے ان کے یہ محافظ بنے. تو یہ بیسیکلی یہ وہ فورس ہے، وہ پاورفل ایول فورس ہے جس نے انسانیت کے شروع سے ایک شیطانی کردار ادا کرتے ہوئے یہ اس کی اتھینٹکسٹی کی طرف میں ہی جا رہا ہوں تفصیل سے، کہ یہ پھر آپ اس چارٹ میں اتنا تھوڑا سا دکھا دیں. ہم نے بڑی محنت سے اس کو بڑا کیا ہے. یہ خازرز ہیں، یہ فری میسنز ہیں، سوئٹزرلینڈ سے انہوں نے سٹارٹ لیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پہلی خلافت تھی ہماری 4 خلفاء راشدین کو انہوں نے ختم کرایا ویٹیکنز نے. اچھا، اس میں ایک چیز مجھے بتائیے گا، جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو چپ ہے اس میں پگ یا منکی کا وہ جو ڈی این اے وہ لگایا جائے گا، وہ کتنے عرصے میں لگ سکتا ہے؟ مطلب فار ایگزامپل کسی بندے نے ایک ویکسین لگوائی ہے تو کتنے عرصے میں وہ چینجنگ ہو جائے گا؟ کتنی تبدیلی ہوگی؟ تبدیلی فوری طور پر شروع ہو جائے گی. مطلب کیا نانو بوٹس ہیں وہ تو فوری طور پہ جو بلڈ میں چلے جائیں گے. نہیں، کیا انسان کے اندر وہ تبدیلی آ جائے گی؟ تبدیلی آئے گی. اب دیکھیں آپ ڈی این اے جو ہے، ساری شخصیت کسی کی بھی پہچان بھی ڈی این اے سے ہے. اب جب ڈی این اے ہی چینج ہو جائے گا تو اس کی شخصیت مکمل طور پہ چینج ہو جائے گی. اب دیکھیں اس کا مطلب ہے کووڈ کا ہی، اب دیکھیں کہ کیا ایبریویشن ہے کہ سرٹیفکیشن آف ویلڈ آئیڈینٹیفیکیشن. اب یہ وہ جو لگا رہے ہیں، یہ ایکچولی کووڈ ہی پہلے ہی یہ پری پلان تھا، اور یہ سیلف کریٹڈ ہے. یہ کوئی بیماری یا یہ وبا نہیں ہے، یہ انہوں نے کریٹ کیا. اور اس کے لیے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مکمل سازش ہے، صرف ویکسین نہیں بلکہ کووڈ بھی پوری طرح سے سازش نہیں. سازش تو بہت پہلے سے. آپ نے جو گورنمنٹ سے آپ نے کوئی درخواست دی ہے؟ ہم نے گورنمنٹ کو درخواست اس لیے دینے کا کوئی مطلب نہیں بنتا کہ ہم دیں گے تو وہ ہماری درخواست کو کہاں کیبنٹ میں پٹ اپ کریں گے. یہاں آرڈر ہوتا ہے کہ کیبنٹ اس کو اپ کمنگ میٹنگ میں کیبنٹ میں ڈیسائیڈ کرے، وہ نہیں ہوتا. آپ کو معلوم ہے کہ دیکھیے میں تو یہ بات کھل کے کیا کرتا ہوں. اچھا، یہ ناظرین طارق اسد صاحب تھے جو آج اس کیس میں بطور وکیل پیش ہوئے ہیں، اور طارق کھوکھر صاحب جو پٹیشنر تھے اس معاملے میں. پورا کیس طارق صاحب نے بتایا کہ کیا انہوں نے پیش کیا. عدالت نے اب اس پر فیصلہ کرنا ہے. کھوکھر صاحب نے اس کی ساری جو چیزیں ہیں وہ بتا دیں، ریسرچ بتا دی، یہ کہاں سے آیا، کیسے آیا. بنیادی طور پر ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ سازشی تھیوری ہے، لیکن ہے یا اس میں آگے جو ویکسین بھی اس طرح کی آ رہی ہے، لیکن اب جو ہے وہ اس پہ ہم نے دیکھنا ہے، یا اوورہال اس میں اتھینٹسٹی جو ہے وہ میٹر بہت کرتی ہے کہ یہ چیز جو ہے وہ کیسے آگے لے کر مطلب چلے گی، یا یہ ہے کہ اس میں کتنی معاملات جو ہے وہ آگے جا سکتے ہیں. گورنمنٹ جو ہے اس معاملے کو کیسے دیکھ سکتی ہے یا نہیں دیکھ سکتی، تمام جو تفصیلات ہیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی. بہت شکریہ اس ویڈیو کو دیکھنے کا. تھینک یو.